की तारीफ सुनकर दिल चाहता है कि मेरी तारीफ हो। नेचुरल है, जी हाँ नेचुरल तो है। दूसरों की तारीफ सुनकर दिल चाहना कि मेरी तारीफ हो, ये नेचुरल तो है, लेकिन इसको अगर इंसान थोड़ा सा अल्लाह की तरफ ले जाए, नेचुरल तो है, इंसान इसको अल्लाह की तरफ ले जाए कि अल्लाह के यहाँ मेरी तारीफ हो। अगर आप इसको डिफ्लेक्ट करेंगी तो फिर आप देखिए कि आप लोगों से कितना गनी होंगी, इसलिए कि लोग कभी आपकी उतनी तारीफ नहीं करेंगे जितनी आप सुनना चाहती हैं। किसमें अब आप सोचिए, गौर कीजिए, ये उजुब में आएगा। जी हाँ, दूसरों की तारीफ सुनकर दिल चाहना कि मेरी तारीफ हो। भी वही बात है, एक बहन बहुत प्यारी लग रही है जोड़ा पहन के, अम्मी ने कहा ये बहुत प्यारी लग रही है, अब फौरन चाहना कि मेरी भी तारीफ करें। बच्चे आकर कहते हैं ना मैं कैसा लग रहा हूं, मैं कैसा लग रहा हूं, वो पूछते हैं ना, तो वो दिल तो चाहता है। ये तो बचपन की बातें हैं, लेकिन जब इंसान बड़ा मैच्योर हो जाए उसके बाद फिर वो दूसरों की तारीफ के साथ साथ अपनी ना चाहे, बल्कि वो अल्लाह के हवाले करे अपना मामला, कहे कि अल्लाह तेरे पास मैं अपनी तारीफ चाहती हूँ, तेरी नजर में बुलंद होना चाहती हूँ। बहुत फर्क पड़ेगा। ये लोगों के साथ तवक्कुआत जो हम लगाते हैं ना, ये हमको बहुत डिप्रेस करती हैं। इतना हम अपसेट होते हैं इस बात पे कि लोग मेरी तारीफ नहीं करते, तो अपने आप को गनी क्यों नहीं कर लेते आप परवाह छोड़ दें कि वो आपकी तारीफ करें। कोशिश तो कर सकते हैं, मुश्किल है, आसान कौन कह रहा है कि आसान है, मुश्किल है, लेकिन कोशिश की जा सकती है। दुल्हन का जोड़ा खूबसूरत था, लेकिन किसी डिजाइनर पर नहीं लग रहा था। जी तकब्बुर में जाएगा, ये कंपैरिजन है ना। मेरी बहू का मैका पंजाबी है लेकिन लोग अच्छे हैं। ये लेकिन ऐसे कहते हैं कि बड़ी हैरत की बात है, होना तो नहीं चाहिए, हैं तो सिंधी लेकिन अच्छे हैं, ये क्या बात है। जी हाँ, तकब्बुर है, बिल्कुल तकब्बुर है। फलां की बेटी या बहन प्यारी है मगर सांवली है, मगर सांवली है, ये ऐसी बातें करते हैं। तनकीद सुनकर मानने पर हमेशा तैयार कि ऐब जरूर होगा मेरे अंदर। अपनी गलती पर सॉरी कहना मुश्किल लगता है, तकब्बुर, और ये हमारे अंदर कितना होता है। बच्चों के सामने तो खास तौर पे, ये नौकरों के सामने बिला वजह डांटा, बिला वजह कोई चीज कही और वो चीज बाद में ठीक थी, चीज मिल गई, तो कहाँ हम कहते हैं हम सॉरी, तुमको खामखा डांटा मैंने, तो कहिए सॉरी ताकि तकब्बुर निकले। अपनी तनकीद सुनकर दूसरी की नीयत पर शक करना कि मुझसे जलते हैं, बल्कि और रूड हो जाना, बदतमीज हो जाना उनके साथ, ऐन तकब्बुर है। अपनी तनकीद सुनकर गौर जरूर करती हूँ, तवाज़ु। प्लीज ये आदत हम डाल लें, तनकीद सुनकर 5 मिनट के लिए गौर तो करें, जो बात कही गई है क्या ठीक है या गलत। पहले ही जब हम फतवा लगा देते हैं कि खामखा मेरी बुराई करते हैं, तो हम अपनी गलती को, अपने ऐप को हम ठीक भी नहीं कर पाते। अगर गलती होती है तो सॉरी कहना कुछ मुश्किल नहीं। आजकल तहज्जुद के लिए उठती हूं तो पानी बहुत ठंडा होता है। फखर का एहसास है ना, अभी तो ये नहीं कह रहे कि कोई और नहीं उठता। इसके बारे में भी एक रिवायत आती है कि इमाम गजाली का वाक़या है। अपने वालिद के साथ वो कहीं जा रहे थे सफर में, रास्ते में ये और इनके वालिद उठे तहज्जुद के लिए, तो इन्होंने अपने वालिद से कहा कि कितना अच्छा होता बाकी सब लोग भी उठ के तहज्जुद पढ़ लेते, ये कैसे बेचारे सो रहे हैं। तो उनके वालिद ने कहा कि ये कहने से बेहतर था तू भी सोता रहता। तो जब अपनी इबादत पर उजुब हुआ ना, तो ये देखें कैसे अक्लमंद वालिदैन जो हैं बच्चों की तरबियत करते हैं। और बाज लोग जो हैं, जैसे फखर की हमने बात की, हर चीज में वो अपने आप को रोल मॉडल बनाकर पेश करते हैं। अभी जो आया था ना कि मैंने बहुत अच्छे बच्चे पाले, मैंने मियाँ को ठीक किया, मैं अपने बहू के साथ बहुत अच्छा सलूक करती हूँ, हर चीज में रोल मॉडल वो होते हैं। अच्छी बीवी देखनी है, मुझको देखो, अच्छी माँ देखनी है, मैं मौजूद हूँ नमूना, अच्छी सास देखनी है और मुझसे सीखो, मैं बताती हूँ अच्छी सास कैसे बनते हैं। अच्छी बहू बनना है, आइए मेरे पास, मैं आपको बताती हूँ अच्छी बहू कैसे होती है। और फिर उनका ये होता है मैंने पहले ही कहा था ये होने वाला है, देखा मैंने कहा था ना ये हो जाएगा। और वो इतनी बातें कहते हैं, वो कहते हैं इंडिया से जंग होगी, इंडिया से जंग नहीं होगी, ये चावल महंगे होंगे, चावल महंगे नहीं होंगे। जब इतना बोलेंगे तो कोई ना कोई बात तो ठीक हो ही जाएगी ना।
चावल महंगे हो गए तो भी कहेंगे मैंने कहा था ना महंगे होंगे, नहीं महंगे हुए तो कहेंगे मैंने कहा था ना नहीं महंगे होंगे। ये अपनी राय बेहद अहम लगती है। ये सब उजुब की अलामतें हैं, फख्र की अलामतें हैं। फिर अगला है, अल्लाह का शुक्र है मुझ में तकब्बुर नहीं। पता नहीं लोग क्यों मुझको प्राउड कहते हैं। मैंने फलां डिश पकाई थी, लोग तारीफ करते नहीं सकते। नई डिशेस आजमाते हुए घबराना कि मेरे हाथ में जायका कहाँ। अपनी सलाहियतों को पहचानने की कोशिश करना ताकि उनका हक अदा कर सकूं। अक्सर काम अधूरा छोड़ देती हूं या जिम्मेदारी लेते हुए घबराती हूं कि मुझ में सलाहियत नहीं। इतना बड़ा काम सर अंजाम देना हर किसी के बस की बात नहीं। ये तकब्बुर है, ये तो साफ तकब्बुर है। कपड़े सिलाते, घर सजाते वक्त अपने टेस्ट पर बिल्कुल एतमाद नहीं। मैं कुछ भी पहन लूं सूट नहीं करता। अच्छे कपड़े जेवर पहनकर इतराना, खास होने का एहसास, फख्र है ना, ये तो फख्र है। छोटे बड़े सबकी इज्जत करने की कोशिश करती हूं। बच्चे और नौकर एक बार में अगर ना समझें, उनके स्लो होने पर झुंझला जाना, तकब्बुर है ना कि इनको घटिया समझा बहुत दूसरों को। अपनी तारीफ सुनकर अल्लाह याद आता है और इस बात का शिद्दत से एहसास होता है कि मेरा जाती कमाल नहीं। वो अपने आप को पता नहीं क्या समझती हैं। ये हम कितना कहते हैं, पता नहीं क्या समझती हैं अपने आप को। ये तकब्बुर है। मतलब कि मुझको समझना चाहिए, अपने आप को क्यों समझती हैं। नॉनसेंस तो मैं बर्दाश्त ही नहीं करती। शदीद तकब्बुर है। अपनी कोई कमी दूसरों की हिम्मत बंधाने या सॉल्यूशन बताने की नीयत से जाहिर करना। दीनी इल्म ना रखने वालों की तरफ से कमतर एटीट्यूड। इल्म पर तकब्बुर है ये। अच्छा, आपको तर्जुमा नहीं आता? हाँ, आपको ग्रामर कहाँ आती होगी। ये अंदाज तकब्बुर है। कोई भी काम करना अपनी इज्जत के खिलाफ ना समझना। गरीब रिश्तेदारों से मिलने जाना लेकिन तमाम गलियां टूटी हुई हैं, या वहां जाकर कपड़े समेट कर बैठना। कुछ लोग चले तो जाते हैं, लगता है कि बुलाने वाले के सर पे एहसान किया। यूं देखेंगे कहाँ बैठे, उनके बैठने की शाया निशानी कोई जगह नहीं, जहां है बैठ जाए। ये अंदाज इख्तियार करना कितनी तकलीफ होती है दूसरे को इस तरह के तरीके देखकर। तकब्बुर है ये। हमारे फलां रिश्तेदार की नमाज जनाजा में बहुत बड़े बड़े लोग आए थे, हमारा पीआर बहुत है। तो ये भी बोस्टिंग है लोगों में ना, फख्र है ये भी बोस्टिंग होती है कि जनाजे पर कौन कौन आया था। इसको भी नहीं छोड़ते। अल्लाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। तुमने कब्रें भी देख ली जाकर कसरत की तलब में। लोगों से घुलने मिलने में घबराहट होती है। अपने बारे में गुफ्तगू करना अच्छा नहीं लगता, ना ये पसंद है कि लोग मुझे गुफ्तगू का मौजू बनाएं। ये तवाज़ु है। अब इलाज ये है, देखें कि इंशाअल्लाह टिक्स की तादाद से आप ये जज कर पाई होंगी आप किस कैफियत में मुलव्विस हैं। देखिए, बहुत गौर से प्लीज इसको आप घर जाकर फिल कीजिएगा सही, और अपना जायजा लीजिएगा अपनी शख्सियत का। आपको अंदाजा हो जाएगा कि कौन सी कैफियत है। अगर तकब्बुर का एहसास हुआ, बड़ा खतरनाक मर्ज है। इसने शैतान को अपनी गलती का इकरार करने से रोक दिया और उसमें नाफरमानी की सिफत को जन्म दिया। फिरौन की हक की कबूलियत में आड़ का सबब बना, यहाँ तक कि वो हिकारत पर उतर आया। इस मर्ज की निशानदेही और इलाज इंतहाई अहम है। नंबर 1, जब दिल में अपनी बड़ाई का एहसास हो, इस्तग़फ़ार कीजिए। आजिज़ी की दुआ शऊर के साथ मांगी, शऊर के साथ। अगर दिल में एक भी ऐसे शख्स का तसव्वुर आता है जिसे आप अपने से कमतर समझती हैं, तो तौबा कीजिए और उसके लिए दुआ कीजिए। कभी कंपैरिजन आया दिमाग में कि ये काम तो मैं उससे अच्छा कर सकती हूँ, ये उजुब आ गया, इस्तग़फ़ार कीजिए फौरन और उस शख्स के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह उसके दर्जे बुलंद फरमाए। फिर वो काम करिए जिसको आप हकीर समझती हैं। अगर तकब्बुर है अपनी गाड़ी पर, तो बैठिए रिक्शा में, बैठिए एकदम, ताकि तकब्बुर टूटे।
اور ایسی جگہ بیٹھ کر جائیے جہاں لوگ آپ کو دیکھیں تاکہ وہ اکراہٹ نہ ہو. اور بچوں میں جس چیز نظر آتی ہے بچوں سے کہیں کہ آؤ بس میں. یہ عام طور پہ لڑکوں میں بھی ہوتا ہے. ذرا سا بڑے ہو جائیں تو ان سے کہیں کہ آج تم بس میں آ جانا. اتنا پہلے تو وہ شور مچائیں گے، لیکن آپ ایک دن چھوڑ کر تو دیکھیں. بڑے بچے ہوں نا 8th 9th یا 10th کے کہ تھوڑے سے انڈیپینڈنٹ ہوں، تو ذرا سا ان کو عادی کریے ان چیزوں کا کہ وہ پبلک سواریاں استعمال کریں. تو ایسا کام کریے جو حقیر سمجھتی ہیں خود. باتھ روم دھو سکتے ہیں، ڈسٹ بن خالی کر سکتے ہیں، کپڑے دھو سکتے ہیں، کچھ بھی ایسا کام. جوتیاں سیدھی کریں لوگوں کی، لائن سے لگائیں ان کو، کچھ بھی کریں تاکہ تکبر ٹوٹے. نعمتوں کو فلانٹ کرنا قطعی چھوڑ دیں. اپنی نعمتوں کا ذکر ہی مت کریں. اپنی تعریف اگر سنیں تو دعا کریں اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون واغفر لی ما لا یعلمون واجعلنی خیرا مما یظنون. اے اللہ تو میرا مواخذہ نہ کر اس بات پر جو یہ کہہ رہے ہیں، اور مجھے بخش دے ان باتوں پر جس کا ان کو علم نہیں. اور اللہ جیسا یہ مجھ کو سمجھتے ہیں اس سے بہتر مجھ کو بنا دے. خیر مما یظنون، یہ بخاری میں یہ دعا موجود ہے. اگر تعزز ہے تو اس بات کا احساس کیجئے کہ اللہ نے مجھے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. اپنے آپ کو اللہ کی نظروں سے جج کیجئے، گاڈ کانشیس ہو جائیے. اور تیسرا، کسی ٹیم کے ساتھ مل کر کام شروع کر دیجئے. کسی ٹیم ورک میں شامل ہو جائیے اور کوئی معمولی سا بھی کام ان سے لے لیجئے. چاہے جھاڑ پوچھ کا ہی کام کیوں نہ ہو، صرف اتنا بھی کام ہو کہ ڈیسک یا جو فرنیچر ہے اس کی ڈسٹنگ کرنی ہے، یا کہیں ویکیوم یا جھاڑو لگانی ہے، یا پیپر سیدھے کر کے رکھنے ہیں مثال کے طور پہ، یا برتن دھونے ہیں. کوئی بھی کام، یعنی کوئی بھی ٹیم ورک، اس ٹیم کا حصہ بن جائیے. انشاءاللہ اس سے بڑا انسان کے اندر اعتماد آتا ہے. تواضع ہے یہ تو مطلوب ہے، اعتدال ہے یہ تو. تکبر اور تعزز کے درمیان تواضع حاصل کرنے کے اقدام وہ یہ ہیں. اول تو عاجزی جو ہے یہ دل اور نفس کی اندرونی کیفیت ہے. کوئی خاص چلنے کا انداز یا خاص بیٹھنے کا انداز تواضع نہیں ہے کہ جھک جھک کے چل رہے ہیں اور آہستہ آہستہ چل رہے ہیں اور بلا وجہ کپڑے کے اندر پیبند لگا لیا جبکہ اتنے ڈھیر کپڑے رکھے ہیں. اس کی ضرورت نہیں. ایکٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور فالس ماڈسٹی بہت ہی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے، اس کی بھی ضرورت نہیں. یہ دل کے اندر اپنے بارے میں کیا سوچا یہ اس کیفیت کا نام ہے. نعمتوں کا شکر ادا کیجیے خواہ کتنی چھوٹی لگیں. اپنے بارے میں زیادہ بات مت کیجیے، نہ دوسروں کو موقع دیجیے کہ وہ آپ کے بارے میں زیادہ بات کرنا شروع کریں. ڈسکریج کریں اس چیز کو، خود کو موضوع بنانے سے پرہیز کریں. اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو ذمہ داری جانیے. تو نعمت پلس احساس ذمہ داری ایکول ٹو تواضع. نعمت ہو، ذمہ داری کا ساتھ احساس ہو، یہ تواضع بنتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ. جو اللہ کی خاطر تواضع اختیار کرے گا اللہ اس کو بلند فرمائے گا. اللہ تعالی ہم سب کو تواضع پر قائم رہنے کی اور تواضع کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جن کا علاج ہم کر سکتے ہیں اللہ ہمیں ذریعہ بنا لے کہ ہم لوگوں کا علاج کر سکیں، تکبر سے یا تعزز سے ان کو نجات دلا سکیں. والآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم آت نفسی تقواها وزکیها انت خیر من زکاها وانت ولیها ومولاها. اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ تعالی آج تزکیے کے موضوع میں جس مضمون کے بارے میں ہم بات کریں گے وہ ہیں توقعات، ٹرو ایکسپیکٹیشنز. توقع کا تعلق بھی دل سے ہے، دل کی حالت سے ہے. تو توقع اس کو امید بھی ہم کہتے ہیں، حقیقی امید، ٹرو ایکسپیکٹیشنز.
ہوپ بھی کہہ سکتے ہیں. اب سے لے کر اور چند اگلی کلاسز تک انشاءاللہ تعالی ہم اپنے خیالات ہی کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں گے، جس میں کہ پہلا موضوع آج کا توقعات ہے. صحیح توقع کیا ہوتی ہے اور اس کی غلط شکل کیا ہوتی ہے، کس سے توقع رکھنی چاہیے، کس سے نہیں رکھنی چاہیے، تھوڑا سا اس کے بارے میں ہم غور کریں گے. اس لیے کہ یہ توقع کا رکھنا، کس سے رکھنا، کس سے توقع نہ رکھنا، یوں سمجھیں کہ یہ بھی خوشی اور سکون کی کنجی ہے. صحیح ہستی سے توقع رکھنا خوشی اور سکون کا باعث بنتا ہے. غلط ہستی سے توقعات رکھنا انسان کو پریشان کرتا ہے، اپسیٹ کرتا ہے. تو ذہنی سکون کے لیے، خوبصورت شخصیت کے لیے اور اپنے تزکیے کے لیے ہمیں اپنی توقعات کا مرکز بھی ڈھونڈنا ہوگا. سب سے پہلے اپنی ذات سے اس کا آغاز کرتے ہیں. خود سے انسان توقع رکھے کہ میں اپنے اندر بہتری لانے کے قابل ہوں. توقع کو ایک گیجٹ کے طور پہ، ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیجیے، آلے کے طور پہ استعمال کیجیے اپنے آپ کو بہتر بنانے کے لیے. اور توقع رکھیے، ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن اپنے آپ سے رکھیے، حقیقی توقعات اپنے آپ سے رکھیے کہ میں اپنے اندر بہتری لا سکتی ہوں. اور جن چیزوں کا اختیار میرے پاس نہیں، ان کی توقع اپنے آپ سے مت رکھیے. کوئی ایسی چیز جو کہ انسان کے بس سے باہر ہے، پھر اپنے آپ سے توقع کرنا کہ میں اس کو ٹھیک کر لوں گا، یہ انسان کو ہو سکتا ہے کہ کسی انڈر کانفیڈنس کے اندر یا احساس کمتری کے اندر مبتلا کرنے کا سبب بن جائے. اپنے اخلاق کو بہتر بنانا، اپنے کردار کو بہتر بنانا، اپنے کسی ہنر کو نکھارنا، یہ انسان کے بس میں ہے، اس کی توقع رکھنی چاہیے. اپنی کوتاہیوں پر میں قابو پانے کے قابل ہوں، یہ توقع رکھیں اپنے آپ سے، یہ اچھی چیز ہے. میں شریعت پر عمل کرنے کے قابل ہوں، یہ توقع رکھے اپنے آپ سے انسان. میں جنت کا اعلیٰ درجہ حاصل کرنے کے قابل ہوں، یہ توقع رکھے اپنے آپ سے انسان. جو اعلیٰ توقعات ہوتی ہیں تو نیکی کے ارادے کو وہ عمل میں ڈالتی ہیں. ہائی اچیور بنتے ہیں لوگ اس طرح سے، ان کی ایکسپیکٹیشن اپنے آپ سے ہوتی ہیں، اور ایکسپیکٹیشن کو جب وہ پورا کر لیتے ہیں ہائی اچیور بن جاتے ہیں. تو یہ اپنے آپ سے اچھی توقع رکھنا بہت اچھی بات ہے. اس کا ہم کو تھوڑا سا اظہار قرآن میں بھی ملتا ہے. مثال کے طور پہ سورہ قصص میں موسیٰ علیہ السلام کا قول آیا ہے، انہوں نے توقع ظاہر کی تھی فلن اکون ظہیرا للمجرمین، کہ اب میں ہرگز بھی مجرموں کا مددگار نہیں بنوں گا. یہ توقع ہے، ایکسپیکٹیشن تھی ان کی اپنے آپ سے، اس کا انہوں نے اظہار کیا. سورہ صافات میں اسماعیل علیہ السلام کا قول ملتا ہے، انہوں نے اپنے والد سے کہا تھا ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، ان قریب آپ مجھ کو صابر پائیں گے انشاءاللہ. توقع تھی نا اسماعیل علیہ السلام کو اپنے آپ سے کہ میں صابر رہوں گا، یہ اچھی چیز ہے. سورہ کہف میں مضمون آتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کا قول وہاں ہم کو ملتا ہے